بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم نے بنایا ہے بہت ہی مزیدار اور سمپل چکن پکوڑا، اور یہ بہت ہی مزیدار بنا ہے الحمدللہ۔ تو یہ کس طرح بنایا جاتا ہے آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے سوکھی ہوئی مرچیں جو ان کو کوٹیں گے، نمک، خشک دھنیا، زیرا، ہلدی اور لال مرچ، پسا ہوا گرم مسالہ، یہ سارے مسالے کو اب ہم نکال لیں گے۔ اب کنالی کے اندر بیسن، یہ کارن فلور ہے، مکئی کا آٹا، یہ بھی جائے گا تھوڑا سا۔ اس کے بعد سفید تل، یہ تھوڑے سے، اور اس کے بعد جو مسالہ ہم نے تیار کیا ہے وہ بھی اس کے اندر جائے گا۔ اب کریں گے مکس، سفید تل بھی ہم نے تھوڑے سے اس کے اندر شامل کیے ہیں۔ پانی شامل کریں گے، اچھے سے کریں گے مکس، تھوڑا سا اور پانی شامل کرنا ہے، بیسن کر لیا ہم نے تیار۔ اب آئیے چکن کو فرائی کرتے ہیں، تو آئیے شروع کرتے ہیں بنانا مزیدار چکن پکوڑا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آئل ہمارا گرم ہے، بسم اللہ، اچھا
अभी साइड चेंज कर लेते हैं। ऑयल काफ़ी गर्म था इसलिए बहुत जल्दी हो गए ये। माशाल्लाह बिस्मिल्लाह। आज सुबह के बादल होए हुए हैं आसमान के ऊपर, तो मैंने सोचा दिल चाह रहा था तो चिकन पकोड़ा बनाया माशाल्लाह से बहुत ही ज़बरदस्त। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, और जो दोस्त पहली दफ़ा हमारी वीडियो को देख रहे हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकान को ज़रूर दबाएँ ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सकें। साइड चेंज करेंगे, हाँ जी मुकल्लफ भाई कैसा बनया जी? जिंदाबाद भाई मुकर्रम, मजा आ गया। हाँ जी अबू जी कैसा बनया? बहुत अच्छा बनया, बहुत अच्छा। माशाल्लाह से बहुत ही जबरदस्त चिकन पकौड़ा हमारा तैयार हुआ है, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, शेयर करें वीडियो को, और अल्लाह ताला आप सबको सदा खुश रखे, सदा सलामत रखे, और अल्लाह ताला वालदैन का साया आप पर हमेशा सलामत रखे। इसी दुआ के साथ इजाज़त चाहूँगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिए।
अल्लाह निगेवान।